जिस टॉपिक पे अभी हम गुफ्तगू कर रहे थे पहले लेक्चर में, अलीगढ़ तहरीक की, उसी सिलसिले की दूसरी कड़ी पे अगर हम बात करें दो कौमी नज़रिए का इर्तिका। अच्छा बच्चों, आप मुझे ये बताओ, आप क्या जानते हो, मैट्रिक क्लास के आप स्टूडेंट हो, दो कौमी नज़रिया क्या है? आप कोई आपका कोई साथी अगर इंटरेस्टेड हो बताना, मैं तो बताऊंगा मगर आप भी तो थोड़ा सा इनपुट दो ना। आप जानता है कोई शहजादा कि दो कौमी नज़रिया क्या होता है? हाथ उठाए किसी को। हाँ, अब बताए, शाबाश, बताए। कोई और बच्चा? दो कौमी नज़रिया, देखो लफ्ज़ों को गौर करो। दो माने तो तू होता है, आपको पता तो कौमी, दो मुल्क है जो देखना है वो नज़रिया। दो कौमी यानी दो कौम, नज़रिया यानी देखने का तरीका, दो सोच। दो कौमी नज़रिया यानी दो कौम की सोच, दो कौम का अंदाज देखने का, समझने का, सोचने का। अब ये दो कौमी नज़रिए का इर्तिका क्या हुआ? ये कॉन्सेप्ट, ये नज़रिया कहाँ से आया? जब हिंदुस्तान में 1857 की जंग आज़ादी होती है और उसके बाद मुसलमान और हिंदुओं में ताल्लुकात तब्दील होना शुरू हो जाते हैं। क्यों? 1857 की जंग आज़ादी के बाद अंग्रेज ये समझता है कि हमारा सबसे बड़ा दुश्मन हिंदुस्तान में मुसलमान, तो वो मुसलमानों के खिलाफ सख्ती करता है, उनको तकलीफ देना शुरू करता है, उनके ऊपर मुलाजमतों के दरवाजे बंद कर देता है। और हिंदुस्तान में जो हिंदू मौजूद थे उस वक्त, वो क्या करते हैं, वो अंग्रेज़ों से ताल्लुकात बहाल कर लेते हैं, बेहतर ताल्लुकात कर लेते हैं। उनके नतीजे में अंग्रेज़ क्या करते हैं, अंग्रेज़ उनको नवाजना शुरू कर देते हैं, सरकारी मुलाजमतें उनको मिलने शुरू हो जाती है, जागीरें उनको देना शुरू कर देते हैं। तो मुसलमानों को एक एहसास हुआ, यार हम इतने सालों से, मैंने आपको एक चीज़ बताई थी, शायद आप भूल गए, कि 712 में मोहम्मद बिन कासिम सिंध में आया। कितने में? 712 या 711 में, चलो हम 712 में, सही है। पहला शख्स जो इधर आया था हुकूमत बनाने, फतह करने, उसके बाद वो चला गया। उसके बाद अगर बात करते हैं डॉक्यूमेंट्री हिस्ट्री में, तो 1857 में हिंदुस्तान में आखिरी मुगल मुस्लिम बादशाह था, सही था ना, बहादुर शाह। यानी इस एरिया को हम काउंट करें, इस अरसे को हम काउंट करें तो कितना बनेगा? 1145 साल। सही कह रहा हूँ, गलत कह रहा हूँ? यस, सही है बेटा। अब आप सोचें, 1145 साल मुसलमानों ने हिंदुस्तान में किसी न किसी सूरत में कहीं ना कहीं हुकूमत या चीज़ को फतह किया या हुकूमत किया, सही है ना? कहीं ना कहीं पूरे हिंदुस्तान में, मैं नहीं कह रहा पूरे हिंदुस्तान में एक हुकूमत की, नहीं, वो हिंदुस्तान के किसी न किसी इलाके में मुसलमान 1145 साल तक हुकूमत में था, किसी न किसी इलाके में था मतलब। आखिरी हुकूमत भी 1857 में जो अंग्रेज़ों के हाथों आज़ादी की जंग में शिकस्त हुई थी, उसमें बहादुर शाह जफर को कैद कर लिया गया था, ये बताया था मैंने आपको पहले, सही है। तो उसके बाद हिंदू मुसलमानों के ताल्लुकात क्यों खराब होते हैं? क्योंकि मैंने आपको पहले भी बताया, हिंदुस्तान में मुसलमान थे अक़लियत में कम तादाद में थे और हिंदू थे बड़ी तादाद में, मगर मुसलमान फिर भी कहीं ना कहीं 1145 साल उनके ऊपर हुक्मरानी करते थे अक़लियत में होने के बावजूद। जब 1857 में जंग हो जाती है और मुसलमान अब समझ लो जुल्म का निशाना बन रहे हैं, तो हिंदू भी यही सोच रहे थे कि यार 1145 साल से हम पे किसी न किसी सूरत में क्या कर रहे, गवर्नमेंट कर रहे, अच्छा इनको पिटने दो। तो उनके ताल्लुकात क्या हुए, अंग्रेजों से अच्छों को मुसलमानों के हो गए खराब। तो मुसलमानों में एहसास हुआ, यार हम इनके साथ 1145 साल से रह रहे और अब हमें ये अपना असल दिखा रहे हैं, जिसकी वजह असल रंग नहीं था, असल में वो खुद 1145 साल से आपके अंडर प्रेशर थे। अब उनको मौका मिला तो वो तो रंग दिखाएंगे ना, कौन? हिंदू। उनका वक्त आया था, तो मुसलमानों के साथ हुआ एकदम से 1145 साल में एहसास नहीं हुआ, मगर जैसे ही हिंदुओं ने रवैया चेंज किया तो मुसलमानों को एहसास हुआ कि मुसलमान और हिंदू क्या है, दो कौम है। सही बात है ना, दो मज़ाहिब के लोग। अच्छा, मज़हब भी कहता है, एक मज़हब वादानियत की बात करता है, सही कह रहा हूँ, और एक मज़हब में मल्टीपल गॉड का कंसेप्ट है।
اچھا ایک مذہب میں ایک گوشت ایک جانور کے گوشت کو کھایا جا رہا تو ایک مذہب میں اس جانور کی پوجا کی جا رہی ہے، صحیح ہے نا؟ تو بڑے مسائل تھے. اچھا مسلمان ہندوؤں کے ساتھ رہنے کے وجہ سے، کیونکہ ہندو یہاں بڑی تعداد میں تو مسلمان کم میں تعداد میں تھے، تو مسلمانوں کے اندر عادت و اطوار بھی کیا ہو رہی تھی، ان کی شامل ہو گئی تھی بہت ساری، لیکن پھر بھی مسلمان تھے نا. تو مسلمانوں میں پھر احساس ہوا یار ہم ان کے ساتھ 1145 سال رہ رہے ہیں، رہ چکے ہیں، مگر ہم ابھی بھی ان سے ڈفرینٹ ہیں. ہماری 2-3 چیزیں ایسی ہیں جو کبھی بھی ان سے مل ہی نہیں سکتی، کتنے بھی اچھے تعلقات ہو. تو وہاں سے جنم ہوا 2 قومی نظریے کا. یہ شروع سے موجود تھا مگر احساس ہوا اس کا مسلمانوں کو اس طرح کے بعد. اور پھر رہی صحیح کثر آپ دیکھ لیں، مسلمانوں نے 1885 میں انگریز ہندوستان میں ایک شخص تھا، کیا نام تھا اس کا، اس نے ایک جماعت بنائی تھی کانگریس ہیوم نے کیا بنائی تھی، ایک جماعت بنائی تھی کانگریس. وہ اس وقت میں یہ دعویٰ کرتی تھی ہم ہندوستان میں رہنے والے تمام لوگوں کی نمائندہ جماعت ہے. مگر تھوڑے عرصے بعد مسلمانوں کو احساس ہوا کہ ہندوستان میں کس کی میجورٹی تھی، ہندوؤں کی. تو اس جماعت کا بیسک جو مقصد ہو گیا وہ ہندوستان کے لوگوں کی نمائندگی کے بجائے ہندوستان میں موجود ہندوؤں کی نمائندگی کرنا رہ گیا. تو مسلمانوں میں کیا پیدا شروع ہونا ہو گیا، احساس کمتری. تو اسی وجہ سے کانگریس کے پیرالل، کانگریس بنی تھی 1885 میں، اسی کے پیرالل متوازی 1906 میں آل انڈیا مسلم لیگ کا کیا ہوا تھا، قیام ہوا. کیونکہ مسلمانوں کا احساس ہو گیا کہ ہمیں ہماری نمائندہ جماعت ایک ایسی جماعت ہونی چاہیے جو کہ مسلم نمائندہ. تو جس کے نتیجے میں اچھا 2 قومی نظریے میں ایک تو سر سید احمد خان نے بھی اس قوم کا لفظ استعمال کیا تھا، مسلمان ایک الگ قوم. اور اس کے بعد اگر آپ علامہ اقبال کے 1930 کے الہ آباد کے خطبے کو پڑھیں گے تو آپ کو اندازہ ہو، انہوں نے کہا تھا کہ ہندوستان میں مسلمان ایک بڑی قوم ہے اور میں چاہتا ہوں کہ سندھ، پنجاب، شمال مغربی سرحدی صوبہ جو کہ آج کا KPK کو ملا کر ایک مسلمانوں کی ریاست بنا دی جائے ہندوستان میں. تو یہاں سے بھی 2 قومی نظریے کو کیا ملی، پروان ملا، یعنی کہ اس کو بڑھاوا ملا. تو یہ تھا 2 قومی نظریہ. بیسیکلی یہ کہ بھائی ہندوستان میں 2 قومیں تھیں، ہندو اور مسلمان، دونوں کے نظریات، دونوں کی سوچ، دونوں کا مذہب کیا ہے، الگ الگ، دونوں کے طور طریقے کیا ہے، صحیح ہے نا. تو اس کے لیے جب 2 قومیں تو 2 قوم الگ الگ ہی رہیں گی نا. اور مسلمانوں کی اتنی بڑی تعداد تھی کہ وہ ادب وطن کا تقاضا یا مطالبہ کر سکتے تھے.